हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबर देंगे आपको सुप्रीम ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद शुरू। जस्टिस मुनीब अख्तर 3 रुकनी जजेस कमेटी से बाहर हो गए हैं और अपडेट कर रहे हैं आपको। इस हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज से। बताइए राजा मोहसिन। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद हो गया है और जस्टिस मुनीब अख्तर 3 रुकनी जजेस कमेटी से बाहर हो गए हैं। अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा की जानिब से जस्टिस अमीनुद्दीन खान को कमेटी का रुकन नामजद किया गया है। यहाँ पर ये भी एक इम्पोर्टेंट चीज है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जजेस की सीनियरिटी है, सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर हैं और उन 5वें नंबर पर मौजूद जस्टिस अमीनुद्दीन अब जजेस कमेटी के मेंबर बन गए हैं। इस सिलसिले में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस की तरफ से नामजदगी के बाद ये नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। ये 3 जजेस कमेटी वो है जो बेंचेस की तश्कील और इंसानी हुकूक के जो मुकदमात का जायजा लेती है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो मुकदमात को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाता है, इसका फैसला भी यही कमेटी करती है। ठीक है राजा मोहसिन एजाज, अपडेट करें आप। हम डेवलपमेंट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद शुरू हो गया है। जस्टिस मुनीब अख्तर 3 रुकनी जजेस कमेटी से बाहर हो गए हैं। आपको बताएं कि सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस की मंजूरी दी थी। तरमीमी ऑर्डिनेंस से मुकदमात मुकर्रर करने में चीफ जस्टिस का इख्तियार बढ़ गया है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज और चीफ जस्टिस का मुकर्रर करदा जज केस मुकर्रर कर सकेंगे। हर केस और अपील को रिकॉर्ड भी किया जाएगा और अब सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद बाकायदा तौर पर शुरू हो गया है। जस्टिस मुनीब अख्तर 3 रुकनी जजेस कमेटी से बाहर हो गए हैं। पीटीआई को लाहौर की काहना मवेशी मंडी में जलसे की इजाजत देने का फैसला। तहरीक इंसाफ ने मीनार पाकिस्तान पर जलसे की इजाजत मांगी थी। इस पर मजीद बात करेंगे। ख्वाजा नसीर हमारे साथ मौजूद है। ख्वाजा नसीर, बताइएगा क्या जलसे की तैयारियां होंगी यहाँ पे? जी बिल्कुल, इस वक्त जो जलसे की इजाजत है वो अपने हतमी मराहिल में दाखिल हो चुकी हुई है। बाखबर तरीन हुकूमती ज़राए का यह कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कल लाहौर में जलसा करने की इजाजत दे दी गई है और ये इजाजत लाहौर का जो मुकाम है काना मवेशी मंडी, वहां पर यह इजाजत दी गई है। और अब इस वक्त SOPs तय हो रहे हैं कि SOPs के मुताबिक जलसा कितने बजे तक होगा, जबकि यहाँ पर जो अपोजिशन लीडर है पंजाब असेंबली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मलिक अहमद खान बचर जो है वो इस वक्त डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में पहुंच चुके हैं। वकला की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर आई है, जबकि जो दरखास्त दहिंदा थी आलिया हमजा मलिक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साबिक रुकन असेंबली जो है, उनके वकील भी यहाँ पहुंचे हैं। इससे पहले एक इतला ये आ रही थी कि शायद पीटीआई को लाहौर जल्लों के मुकाम पर, तो पीटीआई मान गई है कि वो यहाँ जलसा करेगी। उनका तो मुतालबा था कि वो मीनार पाकिस्तान पर जलसा करेगी। जी बिल्कुल, ये कंफर्म हो चुका कि मीनार पाकिस्तान पर जलसे की इजाजत नहीं दी जाएगी, जबकि मीनार पाकिस्तान से हटके जो जगह फाइनल की गई है वो लाहौर में कान्हा की मवेशी मंडी है। और मवेशी मंडी में कान्हा की मवेशी मंडी जो कि लाहौर के आउटस्कर्ट्स में एक इलाका है, कसूर की तरफ जाते हुए यहाँ पर जलसा करने की इजाजत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का असूली तौर पर फैसला कर लिया गया है। इस वक्त सिर्फ SOPs की जो है वो तैयारी बाकी है कि SOPs पीटीआई का क्या मौक़िफ़ है, वो मुतमईन है इस जगह पे? जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो अव्वल हतमी कोशिश यही थी कि उन्हें लाहौर में कल जलसा करने की इजाजत ही सिर्फ मिल जाए और इस वक्त पीटीआई ने भी इस पर भी रजामंदी का इजहार कर दिया है। जो वकला यहाँ पर आए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई खुशो खुरम थे कि उन्हें एक इजाजत जो है वो मिल गई है, जबकि जो कि सूबाई असेंबली में जो अपोजिशन लीडर है मलिक अहमद खान बचर, वो भी यहाँ पहुंच चुके हुए हैं और अहमद खान बचर इस वक्त डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के अंदर मौजूद है। और थोड़ी देर बाद जब वो यहाँ से निकलेंगे और इसे अपने यहाँ निकलने के बाद मीडिया से गुफ्तगू भी करेंगे, जबकि अहमद खान बचर की और डिप्टी कमिश्नर लाहौर की जो टीम है उसके दरमियान बाकायदा तौर पर वो एक मुज़ाकरात का जो अमल है वो जारी है। मेरे पीछे मेरा कैमरा के बारे में बता रहे थे आप, वो कौन से SOPs है, उसके निकात थोड़ा बताइएगा। जी मैं आपकी आवाज सही नहीं सुन पाया। SOP से मुतालिक बताइएगा ख्वाजा नसीर। जी ये मेरे पीछे आपको वकला की तादाद नजर आ रही है। SOPs जो है, SOPs के अंदर 4-5 चीजें नहायत अहमियत की हामिल होगी। पहली चीज ये होगी कि किस तरीके से जलसा शुरू किया जाएगा और जलसा कितने बजे खत्म किया जाएगा। इसके साथ साथ बाकायदा तौर पर जलसा गाह को जाने वाले रूट का तयन होगा, जबकि इसके अलावा जलसा गाह के अंदर जो तकारीर है उन तकारीर को कोशिश की जाएगी कि जिस तरह इस्लामाबाद के मुकाम पर जो एक सख्त तकरीरें की गई थी उन तकारीर के हवाले से भी बातचीत होगी, जबकि इसके अलावा असले की नुमाइश और रूट जो है और किस तरीके से कारकुन वहां पहुंचेंगे
اور کیا کیا کارکنوں کے SOPs ہو گئے، وہ تمام تر چیزیں فائنل کر کے یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف بیان خواجہ نصیر، ہم نے اسلام آباد میں دیکھا تھا وہاں پہ وقت کا تعین دیا گیا تھا کہ اس وقت پہ جلسہ ختم کرنا ہے، تو یہاں پہ بھی SOPs میں یہ نکات رکھے گئے؟ بالکل، یہاں پر بھی SOPs کے اندر شامل کیا جائے گا کہ کتنے بجے جلسہ شروع ہوگا، اور کتنے بلکہ شروع ہونے کا تو ٹائم نہیں دیا جائے گا، جلسے کے اختتام کا ٹائم دیا جائے گا کہ جلسہ کتنے بجے ختم کرنا ہے. اور یہ تمام تر باتیں ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی کی رپورٹ کے عین مطابق ہوں گی کہ ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی نے جو سفارشات دی ہے انہیں سامنے رکھ کے یہ فیصلہ کیا جائے گا. جی اچھا، یہ بتائیے گا آپ کے پیچھے ہم نے دیکھا کافی تعداد میں لوگ کھڑے ہیں، یہاں پہ کوئی PTI کا رہنما ہے تو اس سے گفتگو کریں، اس سے پوچھیں کہ کیا وہ مطمئن ہے اس فیصلے سے؟ جی میرے پیچھے PTI کے جو ہے وکلا، PTI کے وکلا میرے پیچھے موجود ہیں، اور میں کوشش کرتا ہوں ان سے اگر بات ہو جائے، PTI کے وکلا سے ہماری اگر بات ہو جائے یہ ہمیں باقاعدہ طور پہ بریف کر سکے. لیکن اس وقت تمام تر لوگ جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر آفس کی طرف جا رہے ہیں، اور وہاں پر باقاعدہ طور پہ یہ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر آفس جو ہے اس پہ شامل ہو کے یہ وہاں پر باقاعدہ طور پہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں. لیکن ہم نے انہیں کہا ہے آپ السلام علیکم جی، آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ جی جنرل سیکرٹری انصاف یوتھ ہے. اچھا، یہ ہمارے پاس اٹک سے انصاف یوتھ ونگ کے سیکرٹری جنرل آئے ہیں. ہمارے پاس ایک وکیل صاحب بھی آئے. سر آپ کا گڈ نیم؟ میرا نام چودھری عدنان کلار ایڈوکیٹ ہے، سیکرٹری انفارمیشن ہوں ILF پاکستان کا. اچھا چودھری عدنان صاحب، کیا ابھی تک طے ہو چکا ہوا ہے، کن باتوں پہ اصولی اتفاق ہو چکا ہوا ہے، اور کیا SOPs طے ہو رہے ہیں؟ دیکھیں جی، پچھلے 2 ماہ سے ہم نے کوئی 5+ پٹیشنز جو ہائی کورٹ میں فائل کی. ہائی کورٹ نے ہمیں معزز ہائی کورٹ نے ہمیں پرمیشن دی اور ڈائریکشن فرما دی اور ہمیں جگہ بھی دی. مینار پاکستان کے لیے ہم بنیادی طور پہ جگہ چاہ رہے تھے، لیکن ابھی ہمیں DC آفس سے پتہ چلا آج کی ہائی کورٹ جو ڈائریکشن ہوئی کہ جی انہوں نے وہ جگہ بدل کے ہمیں کوئی کانا کاچھے والی سائٹ پہ، کوئی بکر منڈی والی سائٹ پہ کوئی اس طرح کی ڈسکشن چل رہی ہے. میں آپ سے بات کروں گا، بتائیں کیا اس وقت کیا پوزیشن کیا ہے؟ جی الحمدللہ جی، پرمیشن اور NOC کی طرف جو ہے پروگرس ہے. کچھ کنڈیشنز ہیں ایسی جو کہ انہوں نے آفر کی اور ہم لوگوں نے جو ہے اس کو کہا کہ یہ مناسب نہیں ہے، یہ پولیٹیکل کنڈیشنز یہ ان کی بنتی نہیں ہے. باقی جو ہے پلیس ہے وہ ایکسپیکٹڈلی وہی ہے کانا کاچھا میں، جہاں پہ وہ جو مویشی منڈی جہاں پہ لگتی ہے عید کے اوپر، تو اور روٹ جو ہے وہ رنگ روڈ ہے. یہ اپڈیٹس ہیں اور کنڈیشنز اس طرح کی چل رہی تھی. خواجہ نصیر ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آگے PTI کے جلسے کے لیے کانا مویشی منڈی میں جلسے کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. تحریک انصاف نے مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت مانگی تھی. لاہور انتظامیہ نے مینار پاکستان کے مرکزی دروازوں پر تالے لگا دیے. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کی ارکان کے ساتھ آمد مینار پاکستان کے اندر داخل نہ ہو سکے. ملک احمد بھچر نے کہا کل ہم میدان میں ہوں گے، جلسہ کریں گے. آج پنجاب حکومت بیوروکریسی اور انہیں لانے والوں کا امتحان ہے. تحریک انصاف مینار پاکستان میں کیوں نہ جلسہ کرے؟ تحریک منہاج القرآن ادھر کر چکی ہے اور جمعیت علماء پاکستان دونوں ادھر یہ کر چکا ہے. چچا بھتیجی کو یہ باور کروانا چاہتا ہوں، جس رستے کی طرف آپ چل پڑے اس رستے میں دن تھوڑے ہوتے ہیں. عوام ایک فیصلہ کر بیٹھی ہے، عمران خان کے ساتھ ہے. DC کچھ ہوش کے ناخن لے گا. آج کا دن ہے وہ اس پنجاب حکومت کا اور بیوروکریسی کا، اس کو لانے والوں کا بڑا ایک ٹیسٹ ہے. یہ آج کا فیصلہ ڈپٹی کمشنر نے ہمارے حق میں نہ کیا. ہم کل مجبور ہوں گے اپنا جلسہ کرنے پہ. کل ہم میدان میں ہوں گے، اپنا جلسہ کریں گے کیونکہ ہائی کورٹ نے ہمیں منع نہیں کیا. لاہور جلسے کے لیے خیبر پختونخوا کے وزیروں کی تیاری. PTI کے وزیروں نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سبزہ زار میں ورزش کی. صوبائی وزیر تعلیم مینا خان نے کہا 21 تاریخ کو لاہور میں خوف کے بت توڑ دیں گے. تمام پاکستانی جلسہ کامیاب بنانے مینار پاکستان پہنچیں. لاہور کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہے. پورے پاکستان سے جتنے نوجوان ہیں، جتنی فیملیز ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، دستیاب وسائل کے اندر نکلے. ایسے موقع بہت کم ملتے ہیں کہ جہاں پہ قومی غیرت کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. 21 تاریخ کو خوف کا یہ بت جو ہے یہ لاہور میں ہم توڑیں. بانی PTI کا واضح پیغام ہے کہ NOC ہو یا نہ ہو لاہور میں جلسہ ہوگا. تحریک انصاف کے رہنما علی ظفر نے لاہور میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ حکومت کی آئینی ترامیم کی وجہ سے جلسہ ضروری ہو گیا ہے. عمران خان صاحب سے بات پہلے بھی ہوئی ہے، ان کا پیغام بڑا واضح ہے کہ یہ جلسہ ہر صورت میں ہوگا، چاہے NOC ہو یا نہ ہو. فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ ہم ہر ہفتے جلسے کریں گے مختلف شہروں میں.
ये जो अमेंडमेंट बिल लाने की कोशिश की थी हुकूमत ने रातों रात, वो तो उनकी कोशिश नाकाम हो गई है और अब फिर दोबारा एक और कोशिश करने जा रहे हैं। ऐसा बुरहान क्रिएट करेंगे अगर वो ये आगे ले गए या कोशिश की बिल की, तो उसके लिए भी अब जरूरी हो गया है ये जलसा हो। हुकूमत कहती तो है कि हम जमहूरी हुकूमत हैं, लेकिन जमहूरियत के असूलों पे नहीं चलती। लाहौर हाई कोर्ट ने पीटीआई का जलसा रुकवाने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अदालत ने चीफ सेक्रेटरी को रोस्टरम पर बुलाकर कहा, चीफ सेक्रेटरी साहब, ये मुल्क है तो हम हैं, आज जो इक्तदार में हैं कल नहीं होंगे। सड़कें ब्लॉक कर दी जाती हैं, जनाजे रुक जाते हैं। जस्टिस फारूक हैदर हिरासा करने की शिकायत पर आईजी पंजाब से मुखातिब होकर कहा, आपके होते हुए हिरासा करने की तवक्को नहीं की जा सकती। आईजी पंजाब ने कहा, हिरासा करने का कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ। लतीफ खोसा बोले, मेरे घर के बाहर कई दिन से पुलिस घूम रही है। हुकूमत को गलत कानून साजी से रोकेंगे। JUIF के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, हुकूमती मुसव्वदे से मुत्तफिक नहीं, आइन या किसी इदारे को तहस नहस करने की हिमायत नहीं करेंगे। मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, आईनी अदालत बनाने से मुतालिक इत्तफाक राय मौजूद है मगर बदनीयती नजर आ रही है। अफसोस हुआ मुजव्वजा आईनी तरमीम में इंसानी हुकूक का दायरा महदूद और मिलिट्री का दायरा वसी कर दिया गया। बिलावल और JUI का अपना मुसव्वदा तैयार करने पर इत्तफाक हुआ। इत्तफाक राय के लिए हफ्ता 10 दिन लग सकते हैं। बगैर तैयारी के ऐवान से तवक्को रख रहे थे कि हमें सपोर्ट किया जाएगा। जमीयत उलमा इस्लाम ने वाज़ेह तौर पर कहा कि हम मुतमईन नहीं हैं, मौक़िफ़ पे खड़े रहेंगे, कोशिश करेंगे कि उनको कोई गलत फैसला या गलत कानून साजी से रोकें। कभी भी हम आइन को तहबाला करना, अदलिया को तहबाला करना, किसी भी इदारे को तहस नहस करना, उसको नुकसान देना, इसकी हम हिमायत नहीं करें। जब हमें कॉपी मुहैया की गई, हमारे वकला ने उसको देखा, हमें बहुत अफसोस हुआ इस बात पर कि आइन जो हर शहरी के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है, मामूली सा एक इस्तिस्ना है, वो भी मिलिट्री के हवाले से, लेकिन यहाँ तो इंसानी हुकूक, बुनियादी हुकूक का दायरा महदूद कर दिया गया। मिलिट्री का रोल जो है उसमें बहुत इजाफा किया गया। कई दहाइयों से हम देखते हैं कि मफादात का लेन देन हमारे मुल्क की सियासत बन गई। हर इदारे का एक अपना दायरे कार है जिसे आइन मुतय्यन करता है। बिलावल साहब भी तशरीफ लाए थे मेरे पास, बातचीत हुई और इस पर इत्तेफाक हुआ कि हम भी एक मसौदा बना लेते हैं, वो भी एक ड्राफ्ट तैयार कर लेंगे, फिर हम एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे। हम इत्तिफाक राय चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुलाकात की अंदरूनी कहानी। ज़राए का कहना है मुलाकात में अहम तकर्री पर मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म ने अहम तकर्री के लिए मुजव्विज़ा नाम से नवाज शरीफ को आगाह किया और नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को अपना फैसला सुनाया। इस पर मजीद बात करेंगे हेड ऑफ इन्वेस्टिगेटिव सेल नईम अशरफ भट्ट से। नईम, बताएगा इस बारे में? जी, ये बहुत अहम मुलाकात और इसीलिए शहबाज स्पेशली इस्लामाबाद से लाहौर से जाती उम्र पहुंचे और नवाज शरीफ को वो जो अहम तकर्री होनी है उसका जो मुजव्वज़ा नाम है वो उनको उन्हें बताया, जो कि रिकमेंडेशन मुतल्लिका इदारे की जानिब से वज़ीर आज़म को आई थी। तो नवाज शरीफ ने उनसे डिस्कस किया उस नाम पर और उन्हें डायरेक्शन दे दी है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को कि इसको किस तरह आपने नोटिफाई करना है। हम ये कह सकते हैं कि जिस शख्सियत पे ये डिस्कशन हुई है वो इस वक्त भी पंजाब में ही तैनात हैं और बड़ी ही अहम तकर्री है ये, जिसका पूरे मुल्क में बहुत ज्यादा असर होता है और इसीलिए ये आज इतनी अहम मुलाकात हुई, जो कि ज़ाहिर यही किया जा रहा था कि शायद कोई पीटीआई का जलसा या सियासी मामला, लेकिन असल और अंदर की बात यह है कि शहबाज शरीफ स्पेशली नवाज शरीफ से वो अहम तरीन तकर्री के लिए मिलने आए और नाम उन्हें बताया और वो नाम जो है वो नईम, ये बताएं जिस अहम तकर्री की बात की जा रही, क्या वो अदालती तकर्री है? जी नहीं, ये बिल्कुल अदालती नहीं है, लेकिन ये एक अहम तकर्री है एक और अहम इदारे की और इसलिए इस पर उन्हें शहबाज शरीफ ने फोन पर बात करने की बजाय। बहुत शुक्रिया नईम अशरफ भट्ट। करक में गैस प्रेशर में कमी के खिलाफ धरना तीसरे दिन भी जारी है। मजीद अवाम एहतजाज में पहुंच गए हैं। मुजाहिरीन ने इंडस हाईवे बंद कर दी है। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। OGDCL से खाम तेल की तरसील भी बंद है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे नवाज खटक से। बताइए नवाज। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता 3 रोज से
سنڈا خرم اور ملاحقہ مزاجات کے عوام نے گیس کے کم پریشر کے خلاف UGDCL کے مین گیٹ کے خلاف دھرنا دے رکھا ہے. تاہم آج 12 بجے کے بعد مظاہرین نے مستعد ہو کر انڈس ہائی وے کو بلاک کر دیا ہے، جس کی وجہ سے خیبر تا کراچی مکمل ٹریفک جام ہو چکا ہے اور مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مظاہرین سے اظہار یکجہتی کے لیے عوامی نیشنل پارٹی جماعت اسلامی کے قائدین بھی پہنچ گئے ہیں، جبکہ مذاکرین سے مذاکرات کے لیے صوبائی وزیر زراعت میجر سجاد بارکوال بھی مظاہرین کے ساتھ موجود ہے. جی ٹھیک ہے نواز خٹک، آپ اپڈیٹ کریں اس حوالے سے. دوسری جانب متعدد مذاکرات کے باوجود مظاہرین نے دھرنا ختم کرنے سے انکار کر دیا ہے. OGDC سے خام تیل کی ترسیل بھی بند ہے. ڈپٹی کمشنر کرک شکیل جان کا کہنا ہے مظاہرین کے 70% مطالبات پورے کر دیے. مظاہرین سے التجا ہے کہ احتجاج مؤخر کر دیں. 4 میٹنگز میرے آفس میں ہوئی ہیں اور تقریباً 60 to 70% ان کی ڈیمانڈ سالو ہوئی ہے. باقی جو 30% ہے اب اس میں ظاہر سی بات ہے تھوڑا بہت ٹائم لگے گا. وابڈا کے کچھ مسائل ہیں یا گیس کے کچھ مسائل ہیں. ہماری ان سے التجا ہے کہ وہ احتجاج فی الحال مؤخر کریں. مطالبات پورے نہیں ہوتے ان کیس ان کو احتجاج کا حق ہے، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے مطالبات جائیں. وقت ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی الیکشن کمیشن کو خط کے بعد ایوان میں پارٹی پوزیشن تبدیل ہو گئی. تحریک انصاف کا صفایا ہوگا. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے نئی پارٹی پوزیشن مرتب کرتے ہوئے 80 اراکین کو سنی اتحاد کونسل کا رکن ظاہر کر دیا. نئی پارٹی پوزیشن کے مطابق مسلم لیگ نون 110، پیپلز پارٹی کی 69 نشستیں ہیں. عوام نے میجورٹی ہمارے کینڈیڈیٹس کو دی. یہ شرم کا مقام ہے کہ ایک اسپیکر خیرات لینے کے چکر میں پڑا ہوا ہے. اسپیکر قومی اسمبلی کے الیکشن کمیشن کو خط کے بعد پارٹی پوزیشن میں تبدیلی. قومی اسمبلی سے PTI کا وجود ختم. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے نئی پارٹی پوزیشن مرتب کر لی، جس کے مطابق 80 ارکان اسمبلی کو سنی اتحاد کونسل کا رکن ظاہر کیا گیا ہے. پہلے 39 ارکان کو تحریک انصاف اور 41 کو آزاد ظاہر کیا گیا تھا. قومی اسمبلی میں JUI 8 اور آزاد ارکان کی تعداد بھی 8 ہے. PK میپ اور BNP مینگل اور MWM کی ایک نشست ہے. قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کی 110، پیپلز پارٹی 69، MQM کی 22، قاف لیگ 5 اور IPP کی 4 نشستیں ہیں. مسلم لیگ ضیاء، بلوچستان عوامی پارٹی اور نیشنل پارٹی کا ایک رکن ہے. ایک آزاد رکن نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر رکھی ہے. حکومت خیرات کے مستحق ہیں، اسپیکر خیرات لینے کے چکر میں پڑا ہوا ہے. پارٹی پوزیشن میں نون لیگ، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام سے واپس لی گئی نشستوں کا ذکر بھی ہے. الیکشن ایکٹ پر عمل درآمد ہوا تو 23 مخصوص نشستوں میں سے 15 نون لیگ، 5 پیپلز پارٹی اور 3 JUI کو ملیں گی. اسپیکر کو مخصوص نشستوں کی خیرات مانگتے شرم آنی چاہیے. عوام نے مینڈیٹ PTI کو دیا، حکومت پہلے ثابت کرے وہ اس خیرات کی حقدار ہے. سینیٹر شبلی فراز کہتے ہیں بلاول بھٹو اپنے ہی نانا کے آئین پر کلہاڑی سے ضرب لگا رہے ہیں. یہ الیکشن پاکستان کے عوام نے تحریک انصاف کو دیا، میجورٹی ہمارے کینڈیڈیٹس کو دی اور اسی تناسب سے ہماری ریزرو سیٹس بنتی ہیں. اگر کوئی اب خیرات کا مال کھانا چاہتا ہے تو کہ حکومت پہلے اپنے آپ کو ثابت کرے کہ خیرات کے مستحق ہیں. یہ شرم کا مقام ہے کہ ایک اسپیکر جو ہے بجائے اس کے کہ وہ اپنے ایوان کی عزت، توقیر اور 9 ستمبر کے واقعے کو بچانے کے لیے لگاتا، وہ خیرات لینے کے چکر میں پڑا ہوا ہے. علی بھٹو جنہوں نے آئین اس ملک کو دیا، آج انہی کے نواسے بلاول بھٹو کلہاڑی لے کر اس آئین کی روح پہ کاری ضربیں لگا رہے ہیں اور مدعی بن گئے ہیں اپنے نانا کے آئین کی حرمت کو پاش کرنے میں. صدر مملکت آصف علی زرداری نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس 2024 پر دستخط کر دیے. اب ہر کیس کی ریکارڈنگ ہوگی. اس سے پہلے وفاقی کابینہ نے سرکولیشن سمری کے ذریعے آرڈیننس کی منظوری دی تھی. آرڈیننس سے سپریم کورٹ کے مقدمات مقرر کرنے میں چیف جسٹس کا اختیار بڑھ گیا ہے. آرڈیننس کے مطابق چیف جسٹس سپریم کورٹ کا سینئر جج اور چیف جسٹس کا مقرر کردہ جج کیس مقرر کرے گا. اس سے پہلے قانون میں چیف جسٹس اور 2 سینئر ترین ججز کا 3 رکنی بینچ مقدمے مقرر کرتا تھا. بینچ عوامی اہمیت اور بنیادی انسانی حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے مقدمے دیکھے گا. ہر کیس کو اس کی باری پر سنا جائے گا ورنہ وجہ بتائی جائے گی. ہر کیس اور اپیل کو ریکارڈ کیا جائے گا اور ٹرانسکرپٹ تیار کیا جائے گا.
तमाम रिकॉर्डिंग और ट्रांसक्रिप्ट अवाम के लिए दस्तयाब होंगे। सुप्रीम कोर्ट में जो केस पहले आएगा वो पहले सुना जाएगा। वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं कोई केस वक्त से पहले मुकर्रर नहीं होगा। केस मुकर्रर करने वाली कमेटी में तब्दीली कर दी गई। चीफ जस्टिस और सीनियर मोस्ट जज के बाद तीसरे जज का इंतखाब चीफ जस्टिस करेंगे। तीसरे जज की अक्सर अदम दस्तयाबी के बायस बहुत से केस ताखीर का शिकार हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स एक्ट में 184(3) के तहत जो केसेस आएंगे, तहरीरी तौर पर बताना होगा पब्लिक इंपॉर्टेंस का केस क्यों है। जो भी ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट पास करेगी उसके खिलाफ अपील का हक जो है वो दिया गया। हर केस की जो प्रोसीडिंग होगी, जज साहिबान जो भी बात करेंगे उनकी तहरीर बनाई जाएगी और अवाम को वो तहरीर दस्तयाब की जाएगी। अब जो केस पहले आएगा वो पहले समाअत के लिए मुकर्रर होगा। ये मुमकिन नहीं होगा कि किसी भी केस को कतार तोड़ पहले समाअत के लिए मुकर्रर किया। कोर्ट के चीफ जस्टिस के सरबराही में एक कमेटी बनाई गई थी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स एक्ट के तहत, उसमें तब्दीली की गई है। चीफ जस्टिस की सरबराही करेंगे, सीनियर प्यूरी जज इसके मेंबर होंगे। जो तीसरे रुकन है इस कमेटी के, वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के जजेस में से किसी एक को वक्तन फवक्त शामिल कर दिया करेंगे। इसकी वजह यह है कि अक्सर तीसरे मेंबर की अदम दस्तयाबी होती तो केसेस ताखीर का शिकार होते थे। 63A का आइन को रीराइट किया गया, वो रिव्यू आज तक पेंडिंग है, समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया जा सका, कमेटी का इत्तेफाक ही नहीं हो सका। सऊदी अरब मसनूई ज़हानत में तेज तरीन तरक्की करने वाला मुल्क बन गया। दुनिया के 83 मुल्कों में 14वें नंबर पर, जबकि अरब ममालिक में पहले नंबर पर पहुंच गया। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से मसनूई ज़हानत के शोबे में होने वाली तहकीक और तरक्की के हवाले से सर्वे किया गया। सऊदी अरब में मिसाली तरक्की के पेश नज़र इसे अरब ममालिक की सतह पर सर फहरिस्त शुमार किया गया। तिजारत के शोबे में मसनूई ज़हानत के इस्तेमाल की फहरिस्त में सऊदी अरब को 7वें नंबर पर मुंतखब किया गया। फहरिस्त इंटरनेशनल कंपनी टू टाइज एजेंसी ने जारी की है। हैदराबाद में ख्वाजा सराओं को हुनरमंद बनाकर मुआशी तौर पर मुस्तहकम करने के लिए कायम वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर गैर फाल है, जिसके बायस ख्वाजा सरा जदीद कोर्स सीखने से महरूम हो गए हैं। तफसीलात अशोक शर्मा की इस रिपोर्ट से जानिए। हैदराबाद में ख्वाजा सराओं को हुनरमंद बनाने के लिए कायम किया गया सरकारी वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर गैर फाल हो गया है, जिसके बायस शहर के कई ख्वाजा सरा इस जदीद सहूलत से महरूम और सरापा एहतजाज हैं। 2 साल से वो सेंटर वहाँ चल रहा है। टीजीज के लिए तो वहाँ कोई सहूलत ही नहीं है, ना कोई रेंट है, और वहाँ पे कोई क्लासें नहीं लगती थी, कुछ नहीं लग जाता। पूछते थे आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, आप चले जाना। अरे सर्टिफिकेट का कोई मतलब थोड़ी, हम तो हुनर सीखना है। जब हुनर ही कोई हाथ में नहीं होगा तो हम आगे काम क्या करेंगे। महकमा समाजी बहबूद का ये सेंटर वीरान नजर आता है, जहाँ मुख्तलिफ तरबियती कोर्सेज के लिए फराहम करदा मिशनरी और सामान की हालत भी अबतर है। इंतजामिया के मुताबिक ख्वाजा सराओं की अदम दिलचस्पी नए काम सीखने में रुकावट है। उनके अपने प्रॉब्लम्स है, जो यानी वो कोई बच्चे नहीं है जिस तरह से उनको सिखाया जाए, ट्रेन किया जाए। उनके टाइम टेबल डिफरेंट होते हैं, उनके प्रोफेशंस डिफरेंट है। हुकूमती इकदामात का अगर मौसर इस्तेमाल किया जाए तो मुआशरे के इस पसमानदा तबके को भी बाइज्जत रोजगार के मौके मुयसर हो सकते हैं। कैमरामैन काशिफ खान के साथ अशोक शर्मा, ARY न्यूज, हैदराबाद। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट में इस्लामिक यूनिवर्सिटी के वकील का चीफ जस्टिस पर एतराज। बदतमीजी करने पर चीफ जस्टिस ने वकील रेहान गोलड़ा को रोस्टम से हटवा दिया। डायरेक्टर इस्लामिक यूनिवर्सिटी समीना मलिक व्हील चेयर पर पेश हुई तो चीफ जस्टिस ने कहा, डॉक्टर समीना मीडिया के करीब क्या कर रही हैं, यहां बुलाएं। पूछा, आप इजलास में शिरकत क्यों नहीं करती? समीना मलिक ने कहा, दवाई के असर में हूं, कुछ वक्त दें, सवालात के जवाब दूंगी। चीफ जस्टिस ने कहा, ड्रामा करना है तो यहां से चली जाएं। समीना मलिक के कमरा अदालत से जाते ही सहाफी भी बाहर चले गए। चीफ जस्टिस ने कहा, 3-4 किराए के सहाफी जाकर गालियां देना शुरू कर देंगे। सबसे आसान काम चीफ जस्टिस को गालियां देना है। क्या हम तौहीन अदालत के नोटिस पर जेल भेजना शुरू कर दें? दौरान समाअत वकील रेहान गोलड़ा ने चीफ जस्टिस से मुखातिब होकर कहा, आपने बतौर बोर्ड रुकन इजलास में ये सारे सवालात पूछे थे, इसलिए मुनासिब होगा आप ये केस ना सुने। चीफ जस्टिस ने कहा, जब मालूमात ना देनी हो तो एतराज उठा लें। आपने किराए के जो लोग प्रोपेगेंडा के लिए रखे हैं उनको भी देखेंगे। आज हम खामोश हैं, इसका ये मतलब नहीं कि आप बदतमीजी करें। चीफ जस्टिस ने पुलिस को हिदायत की वकील रेहान गोलड़ा को रोस्टम से हटाया जाए, जिसके बाद सादा कपड़ों में मलबूस एहलकारों ने वकील को पकड़कर रोस्टम से हटा दिया। दिखा सकता हूं, पुलिस जमीनों पर कब्जे और खरीदो फरोख्त में मुलविस है। एसपी 2500 किनाल जमीन लेता है, सब उसे तहफ्फुज देते हैं। जमीन खरीदने के लिए पैसा कहां से आता है? चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक केस के दौरान आईजी इस्लामाबाद से सवाल। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा,
آئی جی صاحب آپ کے ماتحت سب کچھ ہو رہا ہے جو عدلیہ اور پولیس کی بدنامی ہے. 3 شہریوں کو حبس بجا میں رکھنے کے کیس میں آئی جی کو 24 ستمبر تک رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا. چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے 17 ستمبر کو 3 لوگوں کو ایس پی آفس اٹھایا گیا. پولیس کہتی ہے 19 کو مقدمہ کر کے گرفتار کیا اور اسی دن ریمانڈ لے لیا. آپ کے ادارے میں اختیارات کے ناجائز استعمال کی انتہا ہے. ملوث پولیس افسروں کو نہیں چھوڑوں گا. مجسٹریٹ کے پاس کیا مواد تھا جو اس نے ریمانڈ دے دیا؟ وکیلوں کے نخرے اٹھانے کا جھنجٹ، نہ بھاری بھرکم فیسوں کی ٹینشن، نہ ہی کرنا پڑے طویل انتظار. کہ الیکٹرک ہو، سوئی گیس یا کوئی بھی سرکاری ادارہ، وفاقی محتسب کا ادارہ شکایت پر 60 روز میں فیصلہ کرنے کا پابند ہے. غریبوں کی عدالت کی کہانی ندیم جعفر کی زبان. وفاقی محتسب کا ادارہ 60 دن میں کسی بھی سرکاری ادارے کے خلاف جاری کردہ فیصلے پر عمل درآمد کرانے کا پابند ہے. اس ادارے کو آئینی عدالتی اختیارات حاصل ہیں اور فیصلوں کے خلاف صرف صدر پاکستان کو اپیل کی جا سکتی ہے. شکایات جو ہے تقریباً عام طور پہ ساری محکموں کی ہمارے پاس آتی ہیں. 60 دن کے اندر اندر ہمیں فیصلہ کر کے دینا ہوتا ہے. یہ ادارہ سرکاری اداروں کے ہاتھوں انتظامی زیادتیوں کے خلاف عوام الناس کی شکایت کا ازالہ کرتا ہے. اسے اگر غریب آدمی کی عدالت کہا جائے تو بیجا نہ ہوگا، جہاں نہ وکیل کی ضرورت ہے اور نہ ہی شکایت کنندگان کو کوئی فیس ادا کرنی پڑتی ہے. جو بل آیا تھا 2,86,000 روپے کا بل 3 تاریخ میں ہمارے 3 تاریخ لگی ہمیں کامیابی کے ساتھ. 60 سال ہونے پہ پینشن کا ڈاکومنٹ تو کلیئر کر دیا، مگر ان کے جو کمپیوٹر بن رہی تھی اماؤنٹ وہ انہوں نے نہیں دی ابھی تک. ملک بھر میں 2023 میں 2 لاکھ سے زائد شکایت کا ازالہ کیا گیا. کیمرہ مین مستنصر حسین کے ساتھ ندیم جعفر، ARY نیوز کراچی. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.